बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इंतहाई अफसोसनाक खबर की तफसीलात तो आपके सामने आ चुकी हैं। ईरान के सदर डॉक्टर सईद इब्राहिम रईसी और ईरान के वज़ीर ख़ारजा समेत 8 अफराद इस हेलीकॉप्टर क्रैश में जाँ बहक हो गए थे। और साथ में अफ़गानिस्तान के हवाले से एक ख़बर आपके साथ शेयर करनी है। एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट हुई है। हामिद करज़ई साबिक़ सदर, इनको अफ़गान तालिबान हुकूमत ने बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दे दी है। ये बैरून मुल्क पहुँच चुके हैं। और एक और अपडेट ये है कि ये सलाह मशवरा हो रहा है कि जो अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम एक तीसरी कॉन्फ्रेंस अफ़गानिस्तान के मौजू पर दोहा कतर में मुनक्किद होने जा रही है, उसमें शिरकत की जाए या शिरकत ना की जाए, ज़्यादा इम्कान यही नज़र आ रहा है कि इस तीसरी कॉन्फ्रेंस में अफ़गान तालिबान की हुकूमत अपना एक नुमाइंदा वफ़द भेजेगी और ये वफ़द इस कॉन्फ्रेंस में शरीक होगा। जो सदर ईरान का एक हादसा हुआ हेलीकॉप्टर क्रैश का, उस हवाले से तरह तरह की वीडियोस और तरह तरह की तस्वीर जो हैं सामने आ रही हैं। और कुछ वीडियोस पुरानी वीडियोस हैं। फेक न्यूज़ का जो फैक्ट्रियां हैं वो सरगर्म हैं। तरह तरह की साजिश भी गढ़ने की कोशिश की जा रही है और ये भी कहा जा रहा है कि इस हमले के पीछे अमेरिका का हाथ हो सकता है। अमेरिका ने एक ताज़ा तरीन बयान के मुताबिक अमेरिकी जो स्टेट डिपार्टमेंट है, इसके तर्जुमान ने बाकायदा ताज़ियत का इजहार किया है, इस वाक़े पर अफसोस का इजहार किया है। लेकिन साथ में ये भी एक ख़बर है कि जो ईरान के साबिक़ वज़ीर ख़ारजा हैं जवाद ज़रीफ़, इन्होंने ज़िम्मेदार अमेरिका को करार दिया है। कुछ लोगों ने कहा ये ड्रोन हमला हुआ है। कुछ पुरानी वीडियो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं। इस वीडियो में तो कोई हकीकत नहीं है, क्योंकि एक वीडियो में नज़र आ रहा है कि एक हेलीकॉप्टर को एक मिसाइल जो है वो हिट कर रहा है। लेकिन ये ना तो वो हेलीकॉप्टर है जिसमें ईरान के सदर सवार थे, और ना इस वक्त जो मौसम की सूरत हाल है उससे ये पता चलता है कि ये उस इलाके की फुटेज है कि जिस इलाके में ये हादसा हुआ है। तब्रीज़ से ये 100 किलोमीटर दूर ये मकाम है और पूरी आलमी मीडिया, ईरानी हुकाम, ईरान की हुकूमत, ईरान का मीडिया, ये सारे इस बात पर इत्तेफाक करते हैं कि ये एक हादसा था और मौसम की ख़राबी की वजह से या हेलीकॉप्टर में फ़नी ख़राबी की वजह से ये हादसा पेश आया था। और लेकिन दूसरी तरफ ये जो तरह तरह की बातें हो रही हैं, तो ज़ाहिर है कि फिर लोग इत्मीनान भी चाहते हैं। जो अंदरूनी सतह पर एक दबाव है ईरानी हुकाम के ऊपर कि इस वाक़े की तहक़ीक़ात की जाए, तो ईरान की मुसल्लह अफ़वाज के जो चीफ़ ऑफ स्टाफ हैं मोहम्मद बाक़री, इन्होंने बाकायदा ऐलान किया है कि तहक़ीक़ात की जाएंगी। बाकायदा इन्होंने इस हेलीकॉप्टर हादसे की वजूहात तलाश करने के लिए तहक़ीक़ात का हुक्म दे दिया है। ये बाकायदा ईरानी न्यूज़ एजेंसी के हवाले से ये रिपोर्ट किया है इंटरनेशनल मीडिया ने कि मोहम्मद बाक़री ने पीर को आला सतह की एक कमेटी को सदर के हेलीकॉप्टर को पेश आने वाले हादसे की वजूहात की तहक़ीक़ात शुरू करने का हुक्म दिया है। ये सूरत हाल जो है ज़ाहिर है कि इस जानिब भी इशारा करती है कि ये मालूम किया जाए कि आया मौसम इतना शदीद था कि जिसकी वजह से हेलीकॉप्टर परवाज़ नहीं कर सका और उसको हार्ड लैंडिंग जो है ये करनी पड़ी, या फिर उस हेलीकॉप्टर के अंदर ऐसी फ़नी ख़राबी थी कि जिसकी वजह से ये हादसा जो है ये रूनुमा हुआ। मैंने आपको बताया कि तरह तरह की बातें की जा रही हैं, लेकिन इसका हवाले से जो एक तो ये कि ये मलबा जो तलाश किया, ये तुर्किया के ड्रोन ने ये तलाश किया और उसके बाद फिर इमदादी टीमें जो हैं यहाँ पर पहुँचने में कामयाब हुई। कोई 40 से 50 तक इमदादी टीमें जो हैं, इस हवाले से बताया गया था कि ये इस इलाके में जो है रवाना की गई हैं। ये जो ईरानी सदर का तबाह होने वाला हेलीकॉप्टर था, ये बताया गया है कि ये मॉडल अमेरिका में तैयार किया गया था और ये हेलीकॉप्टर जो है इसको बेल 212 कहते हैं। बेल 212 हेलीकॉप्टर जो है ये 1960 की दहाई के आखिर में ये तैयार किया गया था। ये UH-1 इरोक्वियस हेलीकॉप्टर का अपग्रेड वर्जन था जो ख़ास तौर पर कैनेडियन फ़ौज के लिए डिज़ाइन किया गया था। इस हेलीकॉप्टर के डिज़ाइन में एक के बजाय 2 टर्बोशाफ्ट इंजन इस्तेमाल किए गए हैं, जिसकी मदद से ज़्यादा अफराद इस हेलीकॉप्टर में सवार हो सकते हैं। अमरीकी फ़ौज के तरबियती दस्तावेज़ात के मुताबिक ये हेलीकॉप्टर अमरीकी कंपनी बेल हेलीकॉप्टर ने बनाए थे और अमरीकी कानून नाफिज करने वाले इदारों और थाईलैंड की कौमी पुलिस समेत सरकारी ऑपरेटर्स की जानिब से बड़े पैमाने पर इसका इस्तेमाल किया जाता था।
इस मखसूस हेलीकॉप्टर में पायलट समेत 15 अफराद सवार हो सकते हैं और ईरान के सदर का जो हेलीकॉप्टर था इसमें बताया गया है कि 8 अफराद जहां बाहक हुए हैं, यानी इस वक्त गालिबन इसमें 8 अफराद सवार थे। 19 मई को जो तबाह हुआ ईरान के सदर का हेलीकॉप्टर, ये ईरानी मॉडल सरकारी मुसाफिरों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए तरतीब दिया गया था। मुख्तलिफ यूरोपीय ममालिक की जानिब से पाबंदियों की वजह से ईरान को तैयारों के पुर्जों या नए तैयारों के हसूल में कई चैलेंजेस का सामना था। ये ज़ाहिर है कि एक पुराना हेलीकॉप्टर था और नए हेलीकॉप्टर की ख़रीदारी या हेलीकॉप्टर के पुर्जों की ख़रीदारी के हवाले से आपको पता है कि हाल ही में एक 4 कंपनियों पर पाबंदी लगाई गई थी अमेरिका की तरफ से, जिसमें एक बेलारूस की कंपनी थी और 3 कंपनियां चाइना से ताल्लुक़ रखती थी और इन पर इल्ज़ाम ये लगाया गया था कि ये जो पुर्ज़े पाकिस्तान को ये कंपनियां फराहम करती हैं, ये पाकिस्तान इन पुर्ज़ों को अपनी मिसाइल टेक्नोलॉजी में इस्तेमाल करता है। तो इसी किस्म की पाबंदियां आलमी कंपनियों के ऊपर हैं कि वो ईरान के साथ इस किस्म का लेन देन नहीं कर सकती। अब अगर ये पाबंदियां ना हो तो फिर जाहिर है कि ईरान को नए हेलीकॉप्टर की ख़रीदारी के हवाले से या हेलीकॉप्टर्स के जो पुर्ज़े हैं उनकी ख़रीदारी के हवाले से किसी किस्म के मुश्किल सूरत हाल का ना सामना करना पड़ता। ये बाकायदा ये जो साबिक ईरानी वज़ीर ख़ारजा जवाद ज़रीफ़ ने कहा है, उनका भी इसी तरफ इशारा है कि ये हेलीकॉप्टर हादसा जो है इसकी ज़िम्मेदारी अमरीकी पाबंदियों पर आयद होती है। अमरीकी पाबंदियों के बायस ईरानी एविएशन इंडस्ट्री को मुश्किलात का सामना है, ये साबिक ईरानी वज़ीर ख़ारजा का कहना है। बहरहाल जो तहकीकात का हुक्म दिया गया है इसमें फिर वाज़ेह हो जाएगा कि असल मसला क्या है। असल जिस तरीके से बात हो रही है, पूरी दुनिया में बात हो रही है, ख़ासकर यूट्यूब का जो एक कारोबार चल पड़ा है, आपको भी पता है कि मामूली चीज़ को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाता है। अपना सौदा बेचने के लिए यूट्यूबर्स जो हैं वो तरह तरह की कहानियाँ गढ़ते हैं। अब अगर इन तहकीकात के अंदर से कुछ ऐसी चीज़ बरामद होती है तो फिर इस पर बात हो सकती है। अगर तहकीकात इस नुक्ते के ऊपर हैं कि जी ईरान के ऊपर पाबंदियाँ हैं, ईरान के मुख्तलिफ ममालिक के साथ ताल्लुकात की जो नोयत है वो दुश्मनी की हद तक है, बाकायदा सख्त जानी दुश्मन हैं मुख्तलिफ ममालिक ईरान के और ईरानी क़यादत के, और जिस तरीके से ईरानी सदर डॉक्टर इब्राहिम रईसी की पॉलिसी थी, जिस तरीके से वो आंखों में आंखें डालकर बात किया करते थे, जिस तरीके से वो चैलेंज किया करते थे अमेरिका को, इसराइल को, तो ये बहुत सारे डॉट्स जो हैं ये मिलाए जाते हैं। अब हो सकता है कि इसमें सिर्फ़ और सिर्फ मौसम कार फरमा हो इस हादसे में, सिर्फ़ और सिर्फ ये वजह हो कि जी मौसम बहुत सख्त था तो हेलीकॉप्टर परवाज़ नहीं कर सका, आगे नहीं बढ़ सका। ये हो सकता है कि इस हेलीकॉप्टर में फ़नी ख़राबी हो। ये तहकीक के बाद पता चलेगा कि अगर कोई साजिश हुई है तो फिर वो साजिश किस नोयत की हुई है। क्या वो अंदरूनी तौर पर साजिश हुई है या ये ईरानी हेलीकॉप्टर जो है ये किसी बैरूनी साजिश का शिकार हुआ है। हतमी तौर पर यह कहना कि जी फ़लाँ मुल्क मुलव्वस है और फ़लाँ ये साजिश हुई है और फ़लाँ तरीके से ये हुआ है, ये बिल्कुल ना तो ईरानी मीडिया में ऐसी कोई चीज़ है, ना ईरानी हुकाम के हवाले से। सिर्फ ये जो एक बयान है साबिक ईरानी वज़ीर ख़ारजा का, ये इंतहाई अहमियत का हामिल बयान है, इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता और इस बयान को नज़रअंदाज किया भी नहीं जाना चाहिए। अगर शकूक व शुबात हैं इस हादसे के हवाले से तो ज़रूर तहकीकात होनी चाहिए और इन तहकीकात में अगर नज़रें अमेरिका की तरफ उठती हैं तो फिर अमेरिका को भी इस सिलसिले में ताउन करना चाहिए ईरानी हुकाम के साथ। अब अगर ईरानी ये जो सदर का हादसा हुआ है इस पर अमेरिका की तरफ से अफसोस का इजहार किया जाता है और ये सफारती आदाब में आता है। जब भी किसी मुल्क में इस किस्म का बड़ा हादसा होता है तो मुख्तलिफ ममालिक इजहार अफसोस करते हैं, मुख्तलिफ सरबराहान मुमलकत जो हैं वो ताज़ियत का इजहार करते हैं। अमेरिका ने भी यही किया है, अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से ये बयान जारी किया गया है। तो कहने का मकसद ये है कि बजाय ये कि फ़ेक न्यूज़ को फैलाया जाए और फेक न्यूज़ को जनरेट किया जाए, इंतज़ार किया जाए, ईरानी हुकाम ने बाकायदा इसकी तहकीकात का हुक्म दे दिया है, तहकीकात का आगाज़ हो रहा है और जो मुख्तलिफ तहकीकात करने वाले इदारे हैं ये जाए हादसा पर मौजूद हैं, वो मुख्तलिफ शवाहिद इकट्ठे कर रहे हैं। वो जो हेलीकॉप्टर का मलबा है उसका बड़ा बारीक बीनी के साथ इतला आती हैं कि जायज़ा लिया जा रहा है। ये मालूम करने की कोशिश की जा रही है कि वो जो 2 हेलीकॉप्टर थे वो कैसे इस सख्त मौसम में से निकलने में कामयाब हुए। जिस हेलीकॉप्टर में ईरान के सदर सवार थे, ईरान के वज़ीर ख़ारजा सवार थे, वो क्यों हादसे का शिकार हुआ। तो ये तो ईरान के हवाले से अपडेट्स थी और इसी हवाले से पाकिस्तान ने, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने 21 मई को मंगल के रोज़ पाकिस्तान में कौमी सोग का
اعلان کیا ہے. پوری دنیا سے افسوس کا اظہار جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. علی باقری کو ایران کا عبوری وزیر خارجہ مقرر کیا گیا ہے، اور یہ اس وقت تک اپنے فرائض انجام دیں گے جب تک نئے الیکشن ہوں گے، نئے منتخب صدر آئیں گے اور وہ پھر اپنی ٹیم بنائیں گے. فی الحال ان کو وزیر خارجہ مقرر کیا گیا ہے. اور اسی طرح ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے محمد مخبر کو نیا سربراہ مقرر کیا ہے، نیا ایران کا صدر مقرر کیا ہے. ایران کا آئین یہ بتاتا ہے کہ 50 دن کے اندر اندر انتخابات ہوں گے اور نئے صدر کا انتخاب ہوگا. اب نائب صدر جو ہیں، یہ بھی آئین کہتا ہے کہ جب اس قسم کی ایمرجنسی کی صورتحال ہو، صدر نہ رہیں، کوئی دوسری صورتحال پیدا ہو جائے اور یہ عہدہ خالی ہو جائے، تو پھر جو نائب صدر ہیں وہ پھر عبوری طور پر صدارتی ذمہ داریاں سنبھالیں گے. یہ ایران کا اپنا آپ کو پتہ ہے کہ سیٹ اپ ہے، ایک سپریم لیڈرشپ ہے اور نیچے پھر منتخب قیادت جو ہے وہ ایران کی قیادت کرتی ہے. یہ بھی آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ اس ایرانی صدر کے جو تباہ شدہ ہیلی کاپٹر کا ملبہ تھا، اس کو سب سے پہلے ڈھونڈ نکالنے میں جو مدد کی وہ ترکیہ کے ایک ڈرون نے کی، اور اس نے اس کی پہلی تصاویر لیں، پہلی ویڈیوز بنائیں، اور وہاں سے پتہ چلا کہ جی کون سا ایگزیکٹ مقام ہے کہ جہاں پر ایران کے صدر کا ہیلی کاپٹر جو ہے اس کا ملبہ پڑا ہوا ہے. تو یہ جناب ایران کے حوالے سے اپڈیٹس آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی. میں آپ کو ایک دوسری جو افغانستان کے حوالے سے ایک تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، وہ ایک تو یہ ہے کہ حامد کرزئی سابق صدر یہ علاج کے لیے جرمنی روانہ ہوئے ہیں. یہ پہلے پہنچے ہیں دبئی، اور جب یہ جا رہے تھے تو افغان مشہور کرکٹر راشد خان سے بھی ان کی ملاقات ہوئی ہے. افغان میڈیا نے بھی اور انٹرنیشنل میڈیا نے بھی یہ بتایا ہے، اور یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے. اس سے پہلے بھی گئے تھے حامد کرزئی، مارچ 2023 میں یہ برطانیہ گئے تھے، اور اس دورے پر بڑا اعتراض تھا افغان طالبان کو، کیونکہ ایک ہوٹل میں، لندن کے ایک ہوٹل میں کچھ سیاسی شخصیات اور سابقہ جو حکومتیں ہیں افغانستان کی، ان کے کچھ سابق عہدیداروں سے حامد کرزئی کی ملاقاتیں ہوئی تھیں. تو افغان طالبان کو غالباً یہ شک پیدا ہوا تھا کہ حامد کرزئی بیرون ملک جا کر کوئی سازش بنا رہے ہیں افغان طالبان کے خلاف، تو ان پر پابندی عائد کر دی گئی تھی. دوسرے جو سیاستدان جیسے عبداللہ باقی سیاستدانوں پر یہ پابندی ہے کہ وہ بیرون ملک نہیں جا سکتے. جتنے بھی بیرون ملک اینٹی افغان ایلیمنٹس ہیں وہ گاہے بگاہے میٹنگز کرتے ہیں، ان کے اجلاس ہوتے ہیں، ان اجلاسوں کی تصاویر اور ویڈیوز بھی سامنے آتی ہیں، اور وہ بڑا کھل کر تنقید کرتے ہیں. چونکہ وہ افغانستان سے باہر ہوتے ہیں تو وہ کھل کر تنقید کر سکتے ہیں، لیکن جو افغانستان میں موجود لوگ ہیں وہ اس طریقے سے کھل کر تنقید افغان طالبان کے اوپر نہیں کر سکتے. ایک انجینئر گلبدین حکمتیار نے کھل کر کچھ باتیں کی تھیں، جو پالیسی ہے لڑکیوں کی تعلیم کے حوالے سے، اس حوالے سے بھی، اور باقاعدہ انہوں نے ایک تجویز پیش کی تھی کہ جو طالبان حکومت کا شعبہ تعلیم ہے یہ حزب اسلامی کے حوالے کیا جائے. اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ کچھ اختلافات ہوئے افغان طالبان اور حزب اسلامی کے سربراہ انجینئر گلبدین حکمتیار کے مابین. تو جس جگہ پہ ہیڈ کوارٹر تھا حزب اسلامی کا، یا مدرسہ تھا یا رہائش گاہ تھی انجینئر گلبدین حکمتیار کی، تو وہ ان سے خالی کروا لی گئی اور کہا گیا کہ جی یہ افغان وزارت دفاع کی جگہ ہے. تو پھر ان کو ایک نئی جگہ پہ منتقل ہونا پڑا گلبدین حکمتیار کو. تو جو مقامی جو افغان سیاستدان ہیں ان پر یہ پابندی ہے کہ یہ بیرون ملک نہیں جا سکتے. ایک اور اہم ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ اقوام متحدہ کے زیر اہتمام ایک کانفرنس افغانستان کے موضوع پر مئی 2023 میں ہوئی تھی. اس میں افغان طالبان کو سرے سے مدعو ہی نہیں کیا گیا تھا. پھر دوسری کانفرنس ہوئی 2 روزہ 18 اور 19 فروری 2024 کو، اور اس حوالے سے میں تفصیلی ویڈیو بھی آپ کو بنا کے دے چکا ہوں. میرے جو ریگولر ناظرین ہیں یہ اس ساری ڈیولپمنٹ سے آگاہ بھی ہیں کہ ہوا کیا تھا. جو 18-19 فروری کا دوحہ کانفرنس تھی اقوام متحدہ کے زیر اہتمام، اس میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے بھی شرکت کی تھی، اور اس میں بار بار افغان طالبان پر یہ زور دیا گیا تھا، باقاعدہ ان کو دعوت دی گئی تھی کہ آپ اس کانفرنس میں شریک ہوں. لیکن افغان طالبان کا اصرار تھا کہ وہ اس کانفرنس میں اس لیے شریک نہیں ہو، بلکہ عین موقع پر انہوں نے شرکت سے انکار کر دیا تھا، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں بتایا ہی نہیں گیا کہ اس کانفرنس کا ایجنڈا کیا ہے. اور افغان طالبان کے مطابق جو افغانستان سے تعلق رکھنے والے دیگر جو اس کانفرنس کے شرکاء تھے وہ اینٹی طالبان تھے. اگر افغانستان کی نمائندگی اس کانفرنس میں ہو تو پھر اس میں صرف افغان حکومت کے نمائندے ہوں، اس میں صرف طالبان کے نمائندے ہوں. یہ افغان حکومت کا، افغان طالبان کی حکومت کا، یعنی امارات اسلامی افغانستان کا ایک موقف تھا، اور جس کو نہیں مانا گیا. اور یہ مطالبہ بھی تھا
افغانستان کا کہ جی افغان طالبان کے ساتھ پہلے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کی ایک خصوصی میٹنگ رکھی جائے تاکہ اس میں اس کانفرنس کے ایجنڈے کے حوالے سے بات ہو، لیکن طالبان نے اس کانفرنس میں بالکل شرکت سے انکار کر دیا تھا۔ اب یہ جو ملاقاتیں ہوئی ہیں تازہ ترین، ایک تو مولوی عبدالکبیر سے ملاقات ہوئی ہے اقوام متحدہ کے نمائندوں کی، اور اس کے ساتھ ساتھ افغان جو وزیر خارجہ ہیں امیر خان متقی، ان سے ملاقات ہوئی، اور ایجنڈا یہی ہے کہ جو تیسری کانفرنس ہے اقوام متحدہ کے زیر اہتمام افغانستان کے سلسلے میں، تو اس میں افغان طالبان شرکت کریں۔ اقوام متحدہ کی ڈپٹی سیکرٹری جنرل روز میری ڈی کارلو، ان سے یہ ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور ان کی ملاقاتیں حامد کرزئی سے بھی ہوئی ہیں، بیرون ملک روانگی سے قبل ڈاکٹر عبداللہ سے بھی ہوئی ہیں، اور ان کی امیر خان متقی سے بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ افغانستان کی سیاسی امن و امان کی صورتحال، موجودہ جو حکومتی معاملات ہیں، ان سارے حوالوں سے یہ ملاقاتیں رہی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مشاورت کے بعد افغان طالبان کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ آئندہ چند ہفتوں میں یہ تیسری کانفرنس دوحہ قطر میں ہوگی۔ اس کے ایگزیکٹ تاریخ کا ابھی اعلان نہیں کیا گیا، فی الحال گراؤنڈ بنایا جا رہا ہے، اور یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ افغان طالبان کو کسی عالمی فورم میں بٹھایا جائے۔ افغانستان سے متعلق جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی اس خطے کے ممالک ہیں، افغانستان کے پڑوسی ممالک ہیں، مؤثر جو عالمی مالیاتی ادارے ہیں یہ، اور مؤثر جو مختلف ممالک ہیں، ان سب کے نمائندے شریک ہوں اور یہ افغانستان کے اوپر بات کریں۔ سامنے افغان طالبان کے مخالفین بھی ہوں، اور افغان طالبان خود بھی بیٹھے ہوئے ہوں، اور بہت سارے معاملات جو اس وقت دنیا بھر میں ڈسکس ہوتے ہیں، خصوصاً انسانی حقوق کے معاملات، افغانستان میں اسلامی سزاؤں کے معاملات کے حوالے سے، منشیات کے حوالے سے، امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے، سیاسی پابندیوں، میڈیا پر پابندیوں کے حوالے سے، تو اقوام متحدہ غالباً یہ چاہتا ہے کہ افغان طالبان کی کسی عالمی فورم پر باقاعدہ ایسی پیشی ہو کہ جیسے عدالت میں ملزم کو پیش کیا جاتا ہے، اور اس چیز کا ادراک ہے افغان طالبان کو، اس لیے وہ پس و پیش سے کام لے رہے ہیں۔ دیکھنا اب یہ ہوگا کہ حتمی فیصلہ افغان طالبان اس حوالے سے کیا کرتے ہیں۔ جو بھی اس قسم کی نئی اپڈیٹس ہوں گی، میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کے سامنے رکھوں۔ آپ نے اگر میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو میری آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ اس کو کر لیجیے۔ بہت شکریہ۔